अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, रफ़ीक भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर। आज दिन बुध है और दिसंबर की 2 तारीख है। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं आज जो बात करूँगा, मैं तकरीबन एक जमहूरियत पर ही बात करूँगा कि जमहूरियत क्या होती है। क्या मुंह से अल्फाज निकालने से, जमहूरियत कहने से जमहूरियत हो जाती है? नहीं। बहरहाल यहाँ या पूरी दुनिया में ये होता है कि अगर कोई डिग्री लेकर तालिब इल्म जो है वो इंटरव्यू में जाता है तो सबसे पहले पूछा जाता है तुम्हारे पास डिग्री है, वो तो ठीक है, तुम्हारे पास एक्सपीरियंस क्या है। जिसके पास एक्सपीरियंस होती है उसी को वो जॉब देते हैं। यानी कि उनकी नज़र में डिग्री ज़रूर है लेकिन एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी होता है किसी काम के लिए भी। हमारे मुल्क में ऐसा लगता है कि पीपल पार्टी को देखो तो अपने रज़ा रब्बानी, इख्तियार हसन और दीगर जितने भी जिन्होंने 25-30 साल 40 साल गुजारे हैं इस पार्टी में, इतनी एक्सपीरियंस है और उम्र का भी तजर्बा है, लेकिन वो एक छोटे से लड़के या लड़की के सामने हाथ बांधे खड़े होते हैं। इत्तेज़ाज़ हसन, रज़ा रब्बानी और दूसरे जितने भी लोग होते हैं ना, उनको डूब मरना चाहिए। जमहूरियत जो कहता है उसके मुंह पर थप्पड़ मारना चाहिए कि ये जमहूरियत है। 40-40 साल तजर्बा और मेहनत कर के उस पार्टी के लिए, और फिर 16 साल का बच्चा है उस पार्टी का। जैसे ऐसा लगता है कि मुल्क पाकिस्तान जो है ये उनकी वरासत है, जैसे उनका घर वरासत होता है, बच्चों को जाता है, इसी तरह ये मुल्क भी जो है उनके बच्चों को ही जाएगा। मुल्क तो पाकिस्तान की आवाम का है, और फिर उसको चलाने के लिए क्या अक्ल सिर्फ उस वरासत में ही है? क्या और अक्ल कोई नहीं है? बेशुमार अक्लमंद फिरते हैं, लेकिन मेरा खास कर जो है टारगेट, मुझे शर्म आती है इत्तेज़ाज़ हसन, रज़ा रब्बानी और दीगर जितने भी एक्सपीरियंस आदमी हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी खपा दी, और वो कल के बच्चों के सामने हाथ बांधे खड़े होते हैं पीछे। और शर्म आती है मुझे। आपको शर्म आए ना आए, शर्म से डूब मरो तुम। ये मुल्क है या उनका घर है? इसी तरह नून लीग देखो, जमहूरियत जमहूरियत। जमहूर का मतलब ये होता है कि जो जिसने मेहनत की है उसका जब टर्न आता है तो उसको दिया जाए। ये क्या, बाप नहीं तो बेटा, बेटा नहीं तो पोती, पोती नहीं तो दोती? ये क्या चल पड़ा है? ये सियासत है? ये जमहूरियत है? या दुनिया में रहने के लिए दुनिया को देखो किस तरह दुनिया चल रही है। अल्लाह अकबर। बहुत अफसोस होता है इतने एक्सपीरियंस नून लीग में नहीं। मरियम ही हमारी लीडर है। क्यों? क्या उसमें अक्ल ज्यादा है, उसमें एक्सपीरियंस ज्यादा है, या तुम में ज्यादा एक्सपीरियंस है? तुम ज्यादा अच्छे दिखाते और तुम भी नून लीगो शर्म से डूब मरो और जमहूरियत का नाम ना लिया करो। जमहूरियत का नाम न लिया करो, क्योंकि वहां पर जमहूरियत है ही नहीं है। जब पार्टी में जमहूरियत नहीं है तो मुल्क में कैसे जमहूरियत आ गई? तो बात यह है
کہ میں صرف یہ بتانے کے لیے، اپنا دکھ ہے مجھے، میں یہ بتانے کے لیے میں نے آج ریکارڈ کیا ہے کہ کل کی بچی ہمارے اندر یہ ہمارے ہمارے وہ لیڈر ہے، بلاول بٹو ہمارا لیڈر ہے، زرداری لیڈر، جو چور ہے وہ ہمارا لیڈر ہے، اور جو جتنے بھی گزرے ہیں وہ عوام، پاکستانی عوام، کچھ خلوص سے کام لو، کچھ تھنک اباؤٹ سے کام لو، سوچو، غور و فکر. یہ جو عوام آزمائی ہوئی آپ کے پاس ہے، یہ لیڈر آزمائے ہوئے ہیں، اگر یہ ٹھیک کرنا چاہتے تو 72 سال سے یہ حالت ہوتی کہ دن پہ دن پیچھے سے پیچھے ہوتا گیا، اور پھر بھی آج ان کے پیچھے دم ہلا کر پیچھے بھاگ رہے ہو. کیوں بھاگ رہے ہو؟ کیا وہ کر لیں گے تمہارے ملک کا کیا کر لیں گے؟ تمہارے ملک کو تو نقصان اور ہی دیں گے. وہ تو جن کو آزمائے ہوئے ہیں اور جانتے بھی ہو وہ چور ڈاکو سب کچھ ہے، لیکن پھر بھی ان کے پیچھے وہ خدا کے لیے وہ کچھ آدمی کو ہوش ہوتی ہے، کم از کم غور و فکر ہوتی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں، کیا بات کر رہا ہوں، کس کے پیچھے جا رہا ہوں. مان لیتے ہیں کہ یہ سب کچھ آج جس حالت میں ہے یہ انہی لوگوں کا کرا درا ہے، یہ انہوں لوگوں نے کیا ہوا ہے، اسی نتیجے پر پہنچے ہیں آج آپ. کرونا وائرس کو دیکھ کر بھی آپ کو یہ خیال نہیں آتا کہ ہم ان کے پیچھے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. وہ کیوں کر رہے ہو؟ وہ اپنا خیال رکھو، اپنے بچوں کو، یہ تمہیں تو کچھ نہیں دے سکتے، یہ اپنے لیے ہے، اپنے لیے تمہیں استعمال کر رہے ہیں. اپنے گھروں میں ان کے جاؤ، وہاں پر کرونا کا پورا جو ہے انتظام کر رکھا ہے انہوں نے، لیکن تمہیں چھوڑ رکھا ہے باہر کہ ڈانس کرو اور خوشیاں مناؤ. افسوس ہوتا ہے عوام پر بھی مجھے. تو پھر اللہ کا قانون یہ ہے کہ جیسی عوام ویسے ہی لیڈر، بس یہی ہے. تو پھر میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ جمہوریت کا نام نہ لیا کرو، یہ جمہوریت نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے، کسی کونے میں پاکستان میں نہیں ہے جمہوریت. نام لے کر کیوں جمہوریت کو تکلیف دے رہے ہو؟ بس اتنا حاضرین ناظرین محترم میں آپ سے گزارش کرنی تھی. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں سیدھے راستے کی توفیق دے، غور کرنے کی توفیق دے، اور سمجھنے کی، اگر الفاظ ہے تو اس کے مطلب کو بھی سمجھنے کی توفیق دے. جمہوریت کو دیکھو، جمہوریت کا نام لیتے ہیں، کیا جمہوریت ہے؟ بس اتنا ہی آپ سے میری التماس ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.